ایک बड़ा शहजादा, दोस्तों का दोस्त, बहुत बड़ा दुख है, बहुत बड़ा सदमा है। बिलाज का जब कत्ल हुआ तो आप कहाँ थे? एक उम्मीद थी मुझे कि नहीं, बिलाज इतनी जल्दी साथ नहीं छोड़ के जाएगा, पर हमें क्या पता था कि वो इतनी कम लिखवा के आया। ये खानदानी दुश्मनी का मामला था? खानदानी दुश्मनी थी, दुश्मनी के मामला उनके चल रहे थे, पर वो सुलह करना चाहता था। जब मदीना से वापस आए इधर तो क्या माहौल देखा आपने? क़यामत का एक आलम था, और साइडों पे, दीवारों पे लगे, साइडों पे गनमैन, उसके मुलाजिम, उसके भाई, हर बंदा साइडों पे जा के रो रहा था, कोई किसी के गले रख के रो रहा था। बिलाज ने बड़े दिल दुखी किए हैं, हर आंख रोई है उसके लिए। मुझे समझाता था, पर देखो आज दुनिया से खुद चला गया। कभी आपको भी धमकी आई है? मुझे अभी भी आ रही हैं, लोग मुझे बता रहे हैं अजीब के तरह के मैसेजेस। वो दुनिया से चला गया है, लोगों ने उससे, उसकी मोहब्बत की वजह से, आपने उसका जनाजा देखा, दुनिया ने किस तरह प्यार किया उसे। नाज़रीन, अमीर बिलाज कत्ल केस जो कि सोशल मीडिया पर इस वक्त तहलका मचा दिया, जिसने हमारे साथ आज उनके बहुत ही करीबी दोस्त एहसन शाह मौजूद हैं। इनसे बात कर लेते हैं कि सबसे पहले आपकी जो दोस्ती है वो किस तरह की थी उनके साथ? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी मैं ठीक। बिलाज मेरा जो जी बचपन से दोस्त था, हम तकरीबन 14-15 साल से दिन रात का साथ है हमारा, हम इकट्ठे थे। तो वो एक बड़ा शहजादा, दोस्तों का दोस्त, और बहुत अच्छा किस्म का इंसान था, और एक पढ़ा लिखा नौजवान था। लोग उसके बारे में कुछ भी कहते रहे, पहले वो दुनिया से चला गया है, लोगों ने उससे, उसकी मोहब्बत की वजह से, आपने उसका जनाजा देखा, दुनिया ने किस तरह प्यार किया उसे, किस तरह दुनिया उसके जनाजे पे आई है। उसने बड़े लोगों के साथ नेकियां की हैं, अल्लाह उसको जवारे रहमत में जगह दे दी, उसकी कब्र की मंजिलें आसान करे। बिल्कुल, उन्होंने जो है वो अमन का ही पैगाम हर वक्त दिया है, और जो उनके मोहल्लेदार हैं वो भी यही कहते हैं कि हमारा जो था वो सहारा था जो हमसे छीन गया है। बिलाज हर रिश्ता इतना अच्छा चलाता था, मोहल्लेदार क्या, दोस्ती यारी क्या, वो हर रिश्ते में चलाने की उसके अंदर सलाहियत थी। मैं कहता हूँ कि 500 लोग भी बैठे थे ना, तो बैठे होते थे उसके पास आगे, तो वो 500 लोगों को भी मैनेज करता था। अल्लाह ने उसमें इतनी काबिलियत रखी थी, और बहुत बड़ा दुख है, बहुत बड़ा सदमा है उसके घर वालों के लिए, हम दोस्तों के लिए। तो हमें तो अब फिलहाल कोई चीज़ समझ ही नहीं आ रही। आपको क्या लगता है इस केस में कौन मुलविस हो सकता है? एक शकील बट नामी जो है वो अभी सोशल मीडिया पर मतलब निशाना। नहीं, वो शकील बट नामी कोई नहीं, वो हमारे भाई हैं, मोहसिन है हमारे, वो ऐसे ही मीडिया पे स्क्रॉलिंग हुई है उनके खिलाफ। वो इस घर के, वो भी जो है ना अपना, वो है अपना सरमाया है, उनका बहुत पुराना साथ है इस घर से। मतलब वो उनका कोई इसमें लिंक नहीं? नहीं, कोई नहीं, वो हमारे भाई हैं। ऐसे लोग बकवास बातें, इंतशार, आपको पता है कि ये माहौल ऐसा बन गया, लोग इंतशार डाल रहे, कोई ऐसी बात नहीं है। शकील भट्ट साहब हमारे साथ हैं, हमारे बड़े भाई हैं, वो हमारे ऊपर हमेशा उन्होंने शफकत का हाथ रखा है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। मैं देख रहा था सोशल मीडिया पे कि चल रहा था कि शकील भट्ट नामी बंदे को हरासा ले लिया, कोई ऐसी बात नहीं है। वो हमारे घर के बंदे हैं, वो बिलाज उनसे बहुत प्यार करता था, और बहुत ज़्यादा उनके साथ क्लोज था। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, फजूल बात है। जब बिलाज का जब कत्ल हुआ तो आप कहाँ थे? मैं मदीना था, मैं रोज़ा रसूल पे था। तो कैसे पता चला आपको? मुझे मैसेज आता है एक दोस्त का, मैं उसका मैसेज खोलता ही नहीं, ऊपर से पढ़ लेता हूँ, और मैं फिर राब्ते करना शुरू कर देता हूँ। फिर जिस तरह राब्ता होता है, मुझे पता चलता है कि बिलाज को फायर लगे हैं, तो मैं पूछता हूँ एक दोस्त से, तो वो कहता है कि वो उसके मुंह से ब्लीडिंग हो रही है, और वो, मैं कहता हूँ कि नहीं, अल्लाह खैर करेगा। एक उम्मीद थी मुझे कि नहीं, बिलाज इतनी जल्दी साथ नहीं छोड़ के जाएगा, पर हमें क्या पता था कि वो इतनी कम लिखवा के आया। सोचा ही नहीं था, कभी भी नहीं सोचा था कि इस तरह का भी ज़िंदगी में ये चीज़ भी फेस करनी थी। 2 साल पहले मेरा वालिद इस दुनिया से गया, मुझे बड़ा सदमा था, पर 2 साल बाद फिर उससे बड़ा सदमा मिला। ये खानदानी दुश्मनी का मामला था? खानदानी दुश्मनी थी, पुराना दुश्मनी का उनका मामला चला था। मुझे नहीं पता किसने किया, किसने करवाया, दुश्मनी के मामला उनके चल रहे थे, पर वो सुलह करना चाहता था।
باتیں ختم کرنا چاہتا تھا, لڑنا نہیں چاہتا تھا. ہر کسی سے اس نے لڑائی ختم کر دی. جس کا اس کے والد کے ساتھ مسئلہ تھا ان کے ساتھ تھا, پر وہ ان سے بھی نہیں لڑا تھا, ابھی کچھ نہیں کہہ رہا تھا کسی کو. بس پتہ نہیں ہنستا کھیلتا ہی لوگوں نے. پھر آپ جب مدینہ سے واپس آئے ادھر تو کیا ماحول دیکھا آپ نے؟ میں مدینہ سے اسی دن جس دن جنازہ تھا تو میں پہنچ گیا. میں نے فلائٹ لے لی تھی واپسی کی اگلے اسی ٹائم. تو میں آیا ہوں تو ماحول کیا تھا, بس قیامت کا ایک عالم تھا. اور سائڈوں پہ دیواروں پہ لگے, سائڈوں پہ گن مین, اس کے ملازم, اس کے بھائی, ہر بندہ سائڈوں پہ جا جا کے رو رہا تھا, کوئی کسی کے گلے رکھ کے رو رہا تھا. ایک قیامت کا عالم تھا. بس بلاج نے بڑے دل دکھی کیے ہیں, ہر آنکھ روئی ہے اس کے لیے. وہ ویسے ہی بخشیر ہوا, اللہ پاک اس کو جنت میں جگہ دے. کہتے ہیں دشمنیاں جو ہوتی ہیں وہ اینڈ تک چلتی ہیں, نسل در نسل. اب آپ کو کیا لگتا ہے مزید آگے کیا ہوگا؟ بلاج کی فیملی کی طرف سے بھی کوئی رسپانس آئے گا ان کی مخالفین کو؟ اس کی فیملی کی طرف سے پہلے بھی کوئی ایسا رسپانس نہیں تھا, تو اب بھی کیا ہوگا؟ بلاج ان کا کرتا دھرتا تھا, ان کا اتنا بڑا سرمایہ چلا گیا. اللہ نے ان کو بڑا کچھ دیا ہے, پر وہ سب کچھ دے کے بھی ان کا یہ نقصان تو نہیں پورا ہو سکتا نا. اب بلاج واپس تو نہیں آ سکتا اس دنیا میں. ان کا کوئی رد عمل نہیں ہے. وہ تو اس غم سے نکل جائیں بڑی بات ہے, جو صدمہ ان کو لگ گیا. پر یہ قدرت کا نظام ہے, اللہ ان کو صبر دے. اس کے بچوں کو جو ہے نا اپنا صبر دے. اس کے بچے بڑے چھوٹے ہیں, آپ اس کے بچے دیکھیں, یقین کریں دل دکھتا ہے. اس کے بچے دیکھ کے رونا آتا ہے. 2 بچے ہیں ان کے, 2 بیٹے ہیں اس کے, ہادی اور رمضان. کہتے ہیں انڈر ورلڈ کی جو دنیا ہے اس میں شہرت پیسہ تو ہے لیکن سکون نہیں ہے. تو ایسی کوئی دھمکیاں وغیرہ بھی پہلے ملتی رہی ہیں بلاج کو؟ دھمکیاں اس کو آج سے نہیں بڑے سالوں سے دھمکیاں ملتی رہی ہیں. وہ مجھے کہتا ہوتا تھا کہ یار تو احتیاط کیا کر, تو ہر جگہ ہی چلا جاتا ہے منہ اٹھا کے یہ وہ. تو میں کہتا تھا کہ کوئی بات نہیں, تو احتیاط کر رہا ہے. مجھے سمجھاتا تھا, پر دیکھو آج دنیا سے خود چلا گیا. کبھی آپ کو بھی دھمکی آئی ہیں؟ مجھے ابھی بھی آ رہی ہیں. لوگ مجھے بتا رہے ہیں, عجیب عجیب کے طرح کے میسیجز آ رہے ہیں, کالیں کر رہے ہیں کہ اس طرح ہو جائے گا, اب آپ اس طرح ہو جائے گا, اس طرح. پر کوئی بات نہیں, ایک دن تو سب نے جانا ہے. جس کی جتنی لکھی ہے اس نے اتنی گزارنی ہے. جو رات قبر کے نیچے ہے وہ باہر تو ہو نہیں سکتی, اللہ کے اوپر ہی ہے بس. اللہ اتنی ناانصافی نہیں ہونے دیتا. بالکل. اور مزید اب آپ اس کیس میں اپنے جو ہم جنہیں محافظ کہتے ہیں پولیس والوں پر اعتبار ہے کہ وہ مجرم کو سامنے لے کے آئیں گے؟ پولیس نے بھی اس واقعے کا ان کو بھی درد ہے, کیونکہ دیکھو پولیس والے بھی ایک انسان ہے نا ہماری طرح. تو یہ بات سب کو پتہ ہے کہ نا حق ہے, اور سب کو اس چیز کی پین ہے. وہ کر رہے ہیں ایفرٹ, اللہ کرے کہ وہ اس طرح ہی ایفرٹ کرے جیسے کر رہے ہیں. اور جو لوگ ہیں اس کیس میں, دیکھیں ابھی تو کسی کو بظاہر نہیں پتہ کون ہے, بس ایک باتیں ہی ہیں کہ وہ ہے تو وہ ہے. جب ساری انویسٹیگیشن ہوگی تو جو صحیح, جو لوگ ملوث ہیں, جو سہولت کار تھے, جو مین تھے, سارا کچھ نکلے گا تو ہی پتہ چلے گا کہ پولیس نے کیا کیا. انصاف کی کوئی امید ہے؟ انصاف کی امید بالکل ہے, پر انصاف کی امید اللہ سے ہے. اللہ انصاف کرے گا, وہ نہ حق گیا دنیا سے. بالکل. آخری میسج کیا دینا چاہیں گے ان لوگوں کو جن کی دشمنی ہے اور جو اس چیز میں ملوث ہیں؟ آخری میسج سب کو یہی دینا چاہوں گا کہ کسی بھی ماں کا اتنا جوان بیٹا نہ چھینے بس. اور آج کسی کا بھلا کریں گے تو کل آپ کا بھی ہوگا. بالکل. بہت شکریہ آپ کا, آپ کے وقت کا. اور ناظرین, بلاج کو اور ان کی فیملی کو, دوستوں کو اللہ صبر و جمیل عطا فرمائے. اور مجھے دے اجازت. اللہ حافظ.